ਤੁਸੀਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਦਰਵੇਸ਼ੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਛੀ ਰੋਟੀ ਵੀ ਨਾ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ ਵੀ ਨਾ ਦੇ ਸਕੀਏ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਮੁਆਸ਼ਰਤੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਪੂਰੀਆਂ ਨਾ ਕਰ ਸਕੀਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੋ ਗਏ। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨੇ ਕਿਤੇ ਇਹ ਕਿਹਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਛੱਡ ਕੇ ਤੇ ਪਹਾੜ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਰੋਟੀ ਮੰਗ ਕੇ ਖਾਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਅਸੀਂ ਦਰਵੇਸ਼। ਇਹ کوئی दरवेशी नहीं है। जहाँ मुतदिल और दरमियानी उम्मत की बात है वहाँ अल्लाह ताला ने कुरान पाक में वो तराजू वाली मीज़ान वाली भी बात की है ना, तो मीज़ान दे पलड़े दे विच तो 50-50 है। 1 किलो है तो आधा किलो इधर रखेंगे, आधा किलो इधर रखेंगे, मीज़ान बैलेंस हो जाएगा। तो अल्लाह कहता है कि अगर दाएं वाला पलड़ा भारी है तो आप जन्नत में चले जाएंगे, यू विल हैव गुड ब्लेस्ड लाइफ। और अगर बाएं वाला भारी है तो कर्स्ड लाइफ है आपकी, जन्नत में जाएंगे आप। ठीक है ना। तो जो करतूतें हम सुबह से लेके शाम तक कर रहे हैं, हमने तो ये कैलकुलेट करना है कि क्या हमारा अभी पलड़ा दाएं वाला भारी है या बाएं वाला भारी है। इसका मतलब सादा सी दुनियादारी की मिसाल है कि 50-50% दोनों साइडों पे हो गए तो मीज़ान बराबर है। तो अगर एक साइड पे 50.1% भी हो जाता है तो वो पलड़ा भारी है। तो अल्लाह के मैदान में एक दुनियादारी का मैदान थोड़ी है कि ऐसी वट्टा बन देंगे तो वो 2 नंबरी कर लेंगे। अल्लाह के मैदान ते माशा तो भी रत्ती तो भी अगे वाली को कहानी होनी ना कि स्लाइट भी वजन जिस पासे ज्यादा होया तो झुक जाएगा पलड़ा, तो यू विल गेट दोज फैसिलिटीज। तो अगर तुसी इहदा मतलब है कि अगर डेली डेलिब्रेट प्लान करके, हम गुनाहगार लोग हैं ना, वी आर ह्यूमन बीइंग्स। अल्लाह के लिए कौन सा मुश्किल था कि फरिश्तों वाला सॉफ्टवेयर हमारे अंदर इंस्टॉल कर देता, हम गलती कोई ना करते। और सबसे बड़ी गलती तो ये है और सबसे बड़ी कशिश पेट की है। शक्म शेर हो आप, पेट भरा हुआ हो तो दुनिया की हर खबासत दिमाग में आती, हर ख्याल दिमाग में आता। और पेट खाली हो तो आपको सिर्फ रोटी नजर आती। खाली पेट बंदे के सामने आप पैसा, सोना, औरत, जमीन सब कुछ रख दें और एक तरफ खुश्क रोटी रख दें तो भाग के रोटी की तरफ जाएगा, वो बाकी सारी अट्रैक्शन। और जब पेट भरा होगा तो फिर वो सारी चीजों को लपेटने की कोशिश करेगा। तो अल्लाह के लिए मुश्किल था, अल्लाह ताला हमारा ये सिलसिले खत्म कर दो, फरिश्तों वाला सॉफ्टवेयर होता, हम गुनाह करते ही ना। तो वी आर ह्यूमन बीइंग्स, हमने गलतियां करनी है, हमसे गुस्ताखियां होनी है, हमसे ज्यादतियां भी होनी है, हमने लोगों के साथ लड़ाइयां भी हमसे हो जानी है। हम उस पर अल्लाह ने रास्ता खुला रखा कि आप तौबा कर लें, माफी मांग लें, रिपीट ना करें उसको ना को दोबारा। लेकिन हम दरवेशी ये शुरू कर देते हैं कि हमने 99.99% रॉयल फैन की तरह कॉपर का होना है, विच इज नॉट पॉसिबल, एक्सेप्ट औलिया, मासूमीन एंड मे बी वेरी फ्यू पीपल। अदरवाइज वी आर द ह्यूमन बीइंग्स, हम 99.999% पारसा नहीं हो सकते, हमसे गुस्ताखी होनी है, गलती हो जानी है। तो मुझे और आपको ये सोचना चाहिए कि हम 50.1% ठीक कर रहे हैं कम से कम। वो जालिमो उतना तो कर ले ना, ताकि हमारा राइट वाला पलड़ा भारी हो तो हम अपना हिसाब किताब पूरा करके जन्नत में चले जाए, नेगेटिव पॉजिटिव के साथ कट जाए और एक नेकी फालतू बच जाए अल्लाह के, फिर भी प्लस दे विच ही जन्नत च गए। इतना तो कर सकते हैं ना हम। हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम या 100% पारसा होने की कोशिश करते हैं जो हम नहीं हो सकते। तो जब नहीं हो सकते तो हम फिर ड्रग घुस छलांग मारते तो हम फिर शैतान हो जाते हैं कि ऐ तो हो नहीं सकता, ऐ तो करो। तो हम 2 एक्सट्रीम पे चल रहे हैं। हम दरमियान में जो मुतदिल उम्मत, दरमियानी, वो वाला काम ही नहीं करते। तो मुझे और आपको ये सोचना चाहिए, सुबह से लेकर शाम तक अपना एहतसाब करना चाहिए, अपने गिरेबान में झांकना चाहिए कि आज हमने अच्छा क्या क्या किया और बुरा क्या किया। और शाम को एक मेज़ानिया सोते हुए हमारे सामने होना चाहिए कि ये अच्छा था, ये बुरा था, ये अच्छा था, ये बुरा था, तो आज का मेरा नेट रिजल्ट क्या है। जब आपके ज़हन में ये फियर आ जाएगा कि मैंने मेज़ान को बैलेंस रखना है और राइट वाले को झुका के रखना है, तो आप ज्यादा कैलकुलेटिव हो जाएंगे। आप गलती करते हुए सोचना शुरू कर देंगे, आपके ज़हन में एहसास आना शुरू हो जाएगा कि मैं गलत कर रहा हूँ। तो आप ऑटोमेटिकली 50.1 से 50, 52, 53, 60, 70 आगे की तरफ चलना शुरू कर देंगे।
کیونکہ آپ کو ہر وقت احساس رہے گا کہ کہیں میرا میزان گڑبڑ تو نہیں کر رہا، دائیں والا پلڑا اوپر تو نہیں جا رہا، اس کو نیچے رکھنا. تو نیچے رکھنے میں جب آپ ڈیلیبریٹ ایفرٹ کریں گے تو اس میں بہتری آتی جائے گی. ادروائز کیا ہوگا، اگر ہم اکاؤنٹیبلٹی نہ کریں، اپنے آپ کو دیکھیں نہ، سوچیں نہ، اور ہمیں وہ میزان ذہن میں نہ رہے، تو پھر ہم دو ایکسٹریم میں کھیلتے رہیں گے پینڈولم کی طرح. ایکسٹریم فرشتہ صفت انسان، اور جب وہاں سے گرا تو ڈز کر کے ایکسٹریم شیطان صفت انسان. تو لیٹس ٹرائی ٹو بی نارمل ہیومن بینگ، نارمل جو گوشت پوست کا انسان ہے، جس کے اندر تمام الز اینڈ ایولز ہیں. لیٹس ایکسیپٹ دوز، اور ان کو ایکسیپٹ کر کے پھر پلان کر کے ہم یہ کہیں کہ جی ٹھیک ہے، ہمارے اندر بہت ساری خامی ہیں، لیکن آج میں نیت کر کے یہ کام کرنا ہے کہ میری خوبیوں کے نمبر خامیوں سے زیادہ ہونے چاہیے. تو پھر ہم یہ کریں گے کہ ہم لوگوں کو دکھ دینا بند کر دیں گے، تکلیفیں دینا بند کر دیں گے، جھوٹ بولنا بند کر دیں گے، غیبت کرنا بند کر دیں گے، بخیلی کرنا بند کر دیں گے، دوسروں کے دل میں کان میں کانا پھوسی کرنا، دوسروں کی شکایتیں لگانا، چغلیاں کرنا، وسوسے ڈالنا، وہ بند کر دیں گے. ہمارے اندر کا شیطان ہمیں ڈکٹیٹ کرنا بند کر دیں گے، اور اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ گریجولی ہمارا ترازو جھکتا بہت نیچے جھک جائے گا. اور وہ ترازو کا فائدہ ہمیں ایز اے انڈیویجول ہوگا، لیکن کولیکٹیو سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. کیونکہ جب ہم یہ ساری غلاظتیں بند کریں گے تو اس کا فائدہ ہمارے دوسرے ساتھی کو ہے. اگر میں آپ کی برائی نہیں کر رہا تو سوسائٹی میں گند نہیں پھیل رہا. اگر میں آپ کے اگینسٹ اس کے کان نہیں بھر رہا تو یہ آپ سے نہیں لڑ رہا تو سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. اگر میں آپ کا حق نہیں مار رہا تو آپ کا حق آپ تک پہنچ رہا ہے، آپ کے بچے رزق کھا رہے ہیں، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. اگر میں آپ کی چوری نہیں کر رہا تو آپ کا مال آپ کے پاس ہے، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. اگر میں ڈاکہ نہیں ڈال رہا، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. اگر میں ملاوٹ نہیں کر رہا تو خالص غذا لوگوں تک پہنچ رہی ہے، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. اگر میں کم نہیں تول رہا، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. جعلی دوائیاں نہیں بیچ رہا، سوسائٹی کو فائدہ ہوگا. تو اس کا اللہ کو کہیں فائدہ نہیں ہے. اس کا مجھے فائدہ ہے، جو میں نے پہلے پکسلز کی بات کی تھی کہ میرے پکسل زیادہ برائٹ اور زیادہ خوبصورت، اور اس کا سوسائٹی کو جنرل بیٹرمنٹ سوسائٹی کی ہو رہی ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ کا اور اللہ تعالیٰ کے رسول کا جو درس ہے کہ انسان کے ساتھ ہم بہتری کے ساتھ پیش آئیں، انسان بن کر انسان کا خیال رکھیں، انسانیت کا خیال رکھیں، ہم اس سے نیچے نہ گریں تو آٹومیٹکلی ہمارا دائیں والا پلڑا بھاری ہوتا جائے گا اور سوسائٹی میں امن، سکون اور خوبصورتی آتی جائے گی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو سینٹ، درویش، فقیر، عابد، زاہد بننے کی بجائے ایک اچھا انسان بننے کی توفیق دے، جو 50.1% ایٹ لیسٹ رائٹ والے پلڑے میں بیٹھا رہے، تاکہ جب آخری وقت اللہ تعالیٰ، ہم حساب تو دے ہی نہیں سکتے، اللہ تعالیٰ دیکھے تو اللہ تعالیٰ کو ہم پہ رحم آ جائے کہ چلیں برابر سے تھوڑا سا یہ دائیں سائڈ پہ بہتر ہے تو اس کو بخش دیں. تو اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہونے کے ناطے اللہ تعالیٰ ہمیں بخش دے گا، اور ہم اس زندگی میں بھی سخی رہیں گے اور اگلی زندگی میں بھی سخی رہیں گے. اس زندگی میں سخی رہنے کا یہ ہے کہ جب آپ کسی کو دکھ نہیں دیتے تو آپ خود سخی ہو جاتے ہیں، جب آپ کسی کو تکلیف نہیں دیتے آپ خود سخی ہو جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دوسروں کو تکلیفیں دینے والا نہ بنائے، بلکہ دوسروں کے لیے سکھ پیدا کرنے والا، سکھ بانٹنے والا، آسانیاں پیدا کرنے والا بنائے. آمین.